जदीद अदब की सरहदें जिल्द 2 मजमून नंबर 25 जिसका उन्वान है अदब एक साख्तियाती तज्जिया समाअत फरमाइए। सिविल ज़ैनिस्टीन की तरह ब्रॉडस्की को भी अदब का नोबेल इनाम दिया गया। ब्रॉडस्की कुछ दिनों रूस में जलावतनी की जिंदगी गुजार चुका था। ब्रॉडस्की ने रूसी ज़बान में बरतानिया के माबादुत तबियाती शायरों का तर्जुमा भी किया। वो शायर भी था और नस्र निकार भी। 1972 में वो रूस से निकल आया। कुछ दिनों लंदन और जेनेवा में रहकर अमेरिका में मुकीम हो गए। 78 ईस्वी में इन्हें अमेरिका में डॉक्टरेट की डिग्री दी गई। ऑर्डन की नज़्म का तज्जिया करते हुए ब्रॉडस्की कहता है कि यह सिर्फ ज़बान है जो एक लिखने वाले को दूसरे लिखने वाले से मुमताज़ करती है। फिर वो कहता है कि हम शायर के ख्यालात पर भी गुफ्तगू करेंगे चूँकि काफ़िए से ही ख्यालात का लाजमी होना ज़रूरी होता है। हमारे मुल्क में बेशतर लिखने वालों के जहन में ये सवाल गूंज रहा है कि आखिर साख्तियात का हमारी तनकीद और हमारे अदब से ताल्लुक़ क्या है। जोनाथन कुलर इस सवाल का जवाब देने की कोशिश करता है। पहले उसने ये सवाल खुद उठाया कि अदबी तनकीद का मकसद क्या है और इसकी कदर व कीमत किस तरह मुतय्यन की जाए। अदब पारों के बारे में नक्काद मुख्तलिफ किस्म की ताबीरें पेश करते हैं। ये ताबीरें इतनी मुख्तलिफ और इतनी ज़्यादा हो जाती हैं कि इनका असल मकसद ही फौत हो जाता है। इनका असल मकसद अदब पारे के मतन को वाज़े करना होता है। इस कसरत ताबीर से अदब पारे का असल मतन भूल भुलैया बनकर रह जाता है। चुनांचे यूरोप में तो अब ख़राब हाल है। वहाँ अब नई तनकीद सिर्फ मतन पर तवज्जो देती है। जोनाथन कुलर कहता है कि तनकीद की इस कसरत ताबीर से निकलने का वाहिद रास्ता यह है कि हम फ्रांस के साख्तियात पसंद मुफक्किरों के अफकार पर तवज्जो दें। इसका ये मतलब नहीं है कि साख्तियात पसंद मुफक्किरों को हम अपना मॉडल बना लें और इनकी नकल करना शुरू कर दें, बल्कि इनके मुताले से हमें तनकीद का एक ऐसा मजाक पैदा करना चाहिए कि तनकीद को हम एक हम आहंग निज़ाम क़वाइद व ज़वाबित समझें तो इनके मुताले से पता चल सकता है कि तनकीद हमारी क्या मदद कर सकती है। साख्तियाती तज्जिया बुनियादी तौर पर अदब पारे की कोई ताबीर पेश नहीं करता और न ये कोई ऐसा तरीक़ा सिखाता है जिसके इस्तेमाल से अदबी तख्लीक़ात में वो माने मिल सकते हैं जो बज़ाहिर नज़र नहीं आते। साख्तियाती तज्जिया किसी अदब पारे में नए मायने दरियाफ़्त नहीं करता, मायने की कोई नई ताबीर पेश नहीं करता, बल्कि ये बताता है कि किन हालात में ये मायने पैदा होते हैं। हम किसी मतन में मखसूस माने किन हालात में पैदा कर देते हैं, वो अमल क्या है जिससे अदब की मुख्तलिफ ताबीरें पैदा होती हैं और जिसकी वजह से अदब एक इदारे की हैसियत से कायम है। जिस तरह किसी ज़बान के बोलने वाले के जहन में इस ज़बान के क़वाइद महफूज होते हैं जिनकी बुनियाद पर वो आवाज़ों को मखसूस मायने अता करता है, इसी तरह अदब का पढ़ने वाला अदब पढ़ पढ़ कर मुख्तलिफ निशानियों की रिवायतों के मफाहिम को अपने अंदर जज्ब कर लेता है और इन्हें वो नज़्म या गज़ल या कहानी या नावल के तौर पर मखसूस मायने और शक्लें अता करता है। इनफरादी तख्लीक़ात से अलग वो अदब की रिवायत को समझने लगता है। अदब की इन्हीं रिवायत को समझने की वजह से अदब मुमकिन होता है। असनाफ के सिलसिले में जोनाथन कुलर ने एक दिलचस्प बात यह भी कही है, जब कारी किसी तहरीर से दो चार होता है तो हैत से वो तवक्कुआत पैदा होती हैं जो इसकी रहनुमाई करती हैं। मसलन जब किसी किताब पर यह लिखा होता है कि यह गज़लों का दीवान है या शायरी का मजमुआ है या नावल है, तो इससे पढ़ने वाले की हैसियत से हमारे जहन की बड़ी पेचीदगियाँ दूर हो जाती हैं। हम अपने जहन में एक फ्रेमवर्क तख्लीक कर लेते हैं जिसकी वजह से तंजीम पैदा हो जाती है। असनाफ सिर्फ मौज़ूआत का फ़र्क ज़ाहिर नहीं करती बल्कि मुतालबा करती हैं कि हम इनको मखसूस अंदाज से पढ़ें। मुलाहिज़ा कीजिए जोनाथन कुलर के लफ्ज़ों में, कॉमेडी इसलिए अपना वजूद रखती है कि कॉमेडी की हैसियत से पढ़ने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म की तवक्कुआत पैदा होती हैं, उनसे बिल्कुल मुख्तलिफ जो ट्रेजेडी से पैदा होती हैं। साख्तियात के माहिरीन का ख्याल भी बड़ी हद तक दुरुस्त है कि असनाफ का मतलब है माने के इम्कानात की सरहदें। लिखने और पढ़ने का अमल कम्प्लीमेंट्री है। लिखना पढ़ने के लिए ज़रूरी है, इसी तरह पढ़ने के लिए तहरीर का होना ज़रूरी है।
یہ ایک دوسرے کی تکمیل کرتے ہیں۔ پڑھنے کا عمل بھی کلچر کا ایک حصہ ہوتا ہے۔ جب ہم پڑھتے ہیں تو گویا ہم ادب کو وجود بخش رہے ہیں۔ ٹوڈروف کہتا ہے کہ ادبی نظریات تنقید کو اوزار مہیا کرتے ہیں۔ ادبی متن اس لسانی نظام میں جو ہمیں ورثے میں ملتا ہے رد و بدل کرتا ہے، بعض اوقات اس کی شکل بدل کر رکھ دیتا ہے۔ ادبی متن زبان میں ترمیم بھی کرتا ہے اور زبان کی وسعت بھی عطا کرتا ہے۔ ادبی متن صرف زبان تک محدود نہیں ہوتا، بلکہ ادبی متن کا جوہر اس بات میں مضمر ہوتا ہے کہ وہ ہمیں زبان سے باہر بھی لے جائے۔ اگر ایسا نہ ہو تو پھر اس کے ادب ہونے کا جواز نہیں ہے۔ ساختیات کے ماہرین کا خیال ہے کہ ہر زمانے کے ادب کی پہچان یہ ہے کہ ادب اس عہد کے غیر ادب کی ضد ہوتا ہے۔ کہانیوں کے سلسلے میں 20ویں صدی سے ساختیاتی تجزیے کا آغاز ہوا۔ سب سے پہلے روسی ہیئت پرستوں نے بتایا کہ روس کی لوک کہانیاں بظاہر ایک دوسرے سے مختلف ہونے کے باوجود ان میں کچھ نمونے مشترکہ طور پر موجود ہوتے ہیں۔ ایک خاص قسم کی لوک کہانیوں میں یہ نمونے بار بار آتے ہیں۔ رومن جیکبسن نے کہا، یہ نمونے نہ صرف ایک ہی کلچر کی کہانیوں میں مشترک ہوتے ہیں بلکہ ایک دوسرے سے مختلف کلچروں میں بھی یہ نمونے مشترک طور پر پائے جاتے ہیں۔ یہ کہانیاں مختلف تمدنوں سے تعلق رکھنے کے باوجود ایک ہی مشترک انسانی ساخت کی نمائندگی کرتی ہیں۔ امریکہ کے پرانے ماہرین ساختیات یہ سمجھتے تھے کہ زبانوں کے تنوع کی کوئی حد نہیں ہے اور یہ کہ ان میں مشترک پہلو نہیں ہوتے۔ رومن جیکبسن ماسکو میں پیدا ہوا تھا اور اس کی ابتدائی بلکہ ایم اے تک کی تعلیم ماسکو یونیورسٹی میں ہوئی، لیکن اس نے ڈاکٹریٹ پراگ یونیورسٹی سے حاصل کی اور بعد میں امریکہ چلا گیا۔ نوجوانی ہی میں اس کا شمار ہیئت پرستوں کی ادبی تحریک کے بانیوں میں ہونے لگا تھا۔ ہیئت پرستوں کی یہ تحریک فیوچرسٹ شاعر ولیمیر خیلبنکور سے متاثر ہو کر شروع کی گئی تھی۔ اس کے یہاں ہیئت پرستی کا مطلب یہ تھا کہ انسان پرستی، ہیومنزم اور دوسرے موضوعات کو بھی ریاضی دانوں کے نقطۂ نظر سے دیکھا اور سمجھا جا سکتا ہے۔ ہیئت پرست فنکار اور ادیب موضوع کی پیچیدگیوں کی تجرید کر کے ساختیاتی ڈھانچے کو بے نقاب کرنا چاہتے تھے۔ جیکبسن انسان پسندی اور ریاضی کے دورے رشتے کو ظاہر کرنا چاہتا تھا۔ اس کا اظہار اس کے ایک مضمون کے عنوان سے بھی ہوتا ہے، پوئٹری آف گرامر اینڈ گرامر آف پوئٹری۔ جیکبسن کو ادب کی ان اصناف سے زیادہ دلچسپی تھی جن میں اسٹرکچر نمایاں ہوتا ہے، مثلا شاعری میں بحریں، لوک کہانیوں کے بنیادی ڈھانچے۔ ماہرین کا خیال ہے کہ ادب کے سلسلے میں جیکبسن نے ریاضی کی تکنیک کی کچھ زیادہ ہی نمائندگی کی ہے۔ جیکبسن مشہور ماہر لسانیات لیوی اسٹراس کا بھی شریک کار رہا ہے۔ جیکبسن یورپ اور امریکہ کے درمیان ادب اور زبان کے سلسلے میں ایک پل کی حیثیت رکھتا ہے۔ اس زمانے میں خود امریکہ کے ماہرین ساختیات زبان کے ساؤنڈ پیٹرنز کے سلسلے میں اپنی ایک فکر رکھتے تھے۔ یہ روایت پراگ کی لسانی روایت سے بالکل علیحدہ تھی۔ جیکبسن کا سب سے اوریجنل خیال یہ تھا کہ کچھ باتیں ادب پاروں میں ساختیاتی طور پر مستقل موجود رہتی ہیں، لیکن اس خیال کے بھی پیشرو موجود تھے۔ مثلاً ویلڈیمیر پراپ، جس نے روسی لوک کہانیوں کے اندر پوشیدہ پیٹرنز کو نمایاں کیا، لیکن اس خیال کو بہت آگے بڑھا دیا اور بتایا کہ مختلف تمدنوں میں مشترکہ طور پر کہانیوں میں یہ نمونے ملتے ہیں۔ سوسیئر نے کہا تھا کہ ویج اور کاؤ کے معنی ایک ہی ہوتے ہیں کیونکہ فرانسیسی اور انگریزی زبان کے اسٹرکچر میں ان کا ایک ہی مقام ہے۔ لفظ اور اس جانور کے درمیان کوئی پراسرار تعلق نہیں ہے۔ رولا بارت نے بھی کہا کہ ہم اپنے خیالات اور جذبات کا اظہار فطری انداز میں نہیں کرتے کیونکہ ہم ایسے معاشرے میں رہتے ہیں جس پر مخصوص اشاروں، مخصوص زبان اور مخصوص قوانین کا غلبہ ہوتا ہے۔ مثلاً جب اسٹیج پر اداکار دکھ یا مسرت کا اظہار کر رہا ہو تو دراصل اداکار کے پردے میں مصنف ڈرامہ دیکھنے والوں تک اپنی بات پہنچا رہا ہوتا ہے۔ اداکار اسے جو کچھ پیش آیا ہے اس کا اظہار نہیں کرتا بلکہ نشانیوں کا ایک مکمل نظام ترتیب دے دیتا ہے۔ وہی نشانیاں دیکھنے اور سننے والوں کے ذہنوں میں بھی موجود ہوتی ہیں جو یہ ناول پڑھتے یا ڈرامہ دیکھتے ہیں۔ رولا بارت کا خیال تھا کہ بورژوا طبقے کے لوگ اس خیال سے چمٹے رہتے ہیں کہ موضوع
हैत को मुतय्यन करता है और इजहार का सिर्फ एक ही तरीका मुमकिन है और वो फितरी तरीका है। 1963 में फ्रांसीसी अलमिया निगार रासिन पर इसके एक मजमून ने तहलका मचा दिया था। रासिन के सबसे बड़े मौक़िफ़ ने रूलाबार्द के खिलाफ एक सख्त मजमून लिखा और ये बताया कि रूलाबार्द के तज़िये में साख्तियात और फ्राइड की नफ्सियात मिली हुई है। बार्थ ने इसका ये जवाब दिया कि पढ़ने वालों को चाहिए कि वो रासिन के बारे में पिटे पटाए ख्यालात को तर्क कर दें और रासिन के खेलों को जदीद नज़रियात की रोशनी में देखें कि अदब में ज़बान अपने आप से किस तरह जिद्दोजहद कर रही है। हमारी वीडियोस को लाइक और शेयर ज़रूर करें और अगर आप इस चैनल के सब्सक्राइबर हैं तो हमारी तरफ से शुक्रिया कबूल फरमाएं, और अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को फ़ौरन सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन से नोटिफिकेशन फॉर ऑल पर क्लिक करें ताकि आइंदा आने वाली हर नई वीडियो आपको मिल सके। शुक्रिया।